3 जजेस के आर्डर रद्दी की टोकरी में फेंक देता है और कोई पूछने वाला नहीं है। जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है। जिस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं लाहौर बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट आसिफ रिजवाना साहब, वाइस प्रेसिडेंट अब्दुर्रहमान साहब, लाहौर बार के तमाम वकला और अपनी ILF की टीम और हमारे बाकी वकला जो आए हैं, सबका इंतहाई मशकूर व ममनून हूँ कि उन्होंने आज मुझे मेरा वालिहाना इस्तकबाल किया और मुझे ये इज्जत और मोहब्बत बख्शी। वरना जो पंजाब पर काबिज जाली हुकूमत है, उनका मेहमानों के साथ रवैया आप सब ने कल देखा कि वो किस तरह था। मेरे अजीज साथियों, इमरान खान साहब का जेल से हुक्म आ चुका है कि हमने स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी करनी है। इस हकीकी आजादी की जदोजहद में, स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी में पाकिस्तान के तमाम वकला ने अपना किलीदी किरदार अदा करना है। आप लोगों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ गई है, क्योंकि जिस तरह आईन में तरमीम पे तरमीम किए जा रहे हैं और हमारी अदालतों को जिस तरह मफलूज किया गया है, वो आप सबके सामने है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 जजेस ये हुक्म देते हैं सुपरटेंडेंट अडियाला जेल को कि मेरी मुलाकात मेरे लीडर, मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब से करवाई जाए। लेकिन एक जेल का सुपरटेंडेंट 3 जजेस के आर्डर रद्दी की टोकरी में फेंक देता है और कोई पूछने वाला नहीं है। मेरे बहादुर वकला, याद रखना कि जिस तरह ये अदालतों को मफलूज कर रहे हैं, जिस तरह हमारे मुअज़्ज़िज़ जजेस लेटर्स लिख रहे हैं कि हमारे फैसलों में मुदाखलत हो रही है, जिस तरह खुददार जजेस इस्तीफे दे रहे हैं, तो आप लोगों ने खड़ा होना है। आप लोगों ने आजाद अदलिया की बहाली के लिए खड़ा होना है। आप लोगों ने जो जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है। जिस तरह इमरान खान साहब की, जिस तरह इमरान खान साहब ने कहा है कि हम आईन और कानून की बालादस्ती लाएंगे, आजाद अदलिया की बहाली करेंगे, उसी जदोजहद में हमारा किरदार है, हम आपका साथ देंगे। लेकिन पंजाब में जो पंजाब पुलिस बदमाश बनी फिरती है, तो आप लोगों से अच्छा इलाज इन बदमाशों का फिर कोई नहीं कर सकता। आप लोगों ने हर मुमकिन कोशिश करनी है कि यहाँ पर आईन और कानून की बालादस्ती हो। 3 दिन से मैं देख रहा हूं कि
کہ جو ہمارے ورکرز کے ساتھ کیا جا رہا ہے. یہاں جمہوریت ہے. ہمارا آئین ہمیں اجازت دیتا ہے کہ رائٹ ٹو اسمبلی، کہ ہم جلسہ بھی کریں اور پرامن احتجاج بھی کریں. لیکن یہاں پر ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو صرف ملاقاتوں کے لیے آ رہا ہے اور ہمارے 1000 سے زیادہ کارکن انہوں نے اٹھا لیے ہیں. یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا لہرانے کی اجازت نہیں ہے. آپ لوگوں نے کھڑے ہونا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کے ساتھ، حق اور سچ کے ساتھ، آئین اور قانون کے ساتھ. انشاءاللہ وہ وقت نزدیک ہے کہ پاکستان میں حقیقی آزادی کی یہ جدوجہد ہم جیتیں گے انشاءاللہ. پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی، آزاد عدلیہ کی بحالی ہوگی، آزاد میڈیا کی بحالی ہوگی، اور پاکستان انشاءاللہ تعالی قائد اعظم اور علامہ اقبال کا پاکستان بنے گا انشاءاللہ تعالی. آپ سب کا، تمام وکلا کا، پنجاب کی عوام کا میں انتہائی مشکور و ممنون ہوں کہ جس طرح پیار، محبت، عزت ہمیں یہاں مل رہی ہے. آپ لوگوں سے تو ان جعلی حکمرانوں کو شرم آنی چاہیے. وما علینا الا البلاغ. جی آپ نے سہیل خان آفریدی کا جو وکلاء سے جو خطاب ہے آپ نے سن لیا. سہیل خان آفریدی جو اس کا مشن تھا پنجاب کے اندر ایک نئی موومنٹ سٹارٹ کرنا، وکلاء اس تحریک کو لیڈ کریں گے، اور اسی کے اوپر سہیل خان آفریدی نے بات چیت کی. اور اب ایسا لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ایک زبردست جو تحریک ہے اس کی گراؤنڈ پنجاب میں بنائی جا رہی ہے. کے پی کے سے جب پنجاب کے اندر یہ تحریک سٹارٹ ہوگی تو ڈیفینیٹلی یہ جو موجودہ جو حکومتی سیٹ اپ ہے اس کے لیے کافی زیادہ مشکلات کھڑی ہو جائیں گی. اور آج جب یہ عمران خان سے ایک ملاقات کے لیے ان کو اتنا کچھ کرنا پڑ رہا ہے تو کچھ نہ کچھ مطالبات عمران خان کے ساتھ ملنے کے اور دیگر جو پارٹی کے مطالبات ہیں، جو کارکنان کی گرفتاریاں یا دیگر معاملات ہیں، ان میں کمی جو ہے وہ واقع ہو سکتی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ سہیل خان آفریدی کا یہ دورہ جو ہے اس کے دورس نتائج کیا نکلتے ہیں. لیکن کل کا دن ان کا بہت زیادہ جو ہے لاہور کے اندر مصروف ہے. کل آپ کو بہت زیادہ جو ان کے کنونشنز اور دیگر سپیچز بھی سننے کو ملیں گی. ہم آپ کو ہر لمحہ جو ہے اس سے اپڈیٹ رکھیں.